अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ ऑफिशियल के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ हाज़िर खिदमत है। आई एम सॉरी, एक तो ईद की छुट्टियां थी और ज़रा लाइफ को ज़रा इजी गुजारने की आदत है, ज़रा सुकून से। अटेंशन वो लेने या देने के कॉन्सेप्ट की बात नहीं है। ज़रा एक तो थोड़ी सी तबीयत पे ज़रा बोझ ज़्यादा था। इंशाल्लाह रब पाक का बड़ा शुक्र है। सब्सक्राइब चैनल करने की रिक्वेस्ट इसलिए करता होता हूँ कि जो मैं कहना चाहता हूँ या जो मैं समझाना चाहता हूँ आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो हो सकता है वो मेरी बात आसानी से समझ आ जाए। साथ साथ ही बेल आइकॉन का ये एडवांटेज है कि नोटिफिकेशन फ़ौरन आ जाते हैं। बातें तो करने को बहुत हैं। 3 इशू हैं जो मैंने सबसे पहले तो कौम को यौम तकबीर मुबारक हो। ये यौम नवाज शरीफ जाती उम्रा या मेरा ख़्याल है घर से लेकर पैदा हुए थे, एटम बम ने को घर में बैठ कदमी बना लिया था। वो मौका ऐसा है, दुख होता है इस बात के ऊपर। इस कौम ने अगर एटमी ताकत बनी है तो कुर्बानियाँ कौम की हैं, ना ही किसी जाती उम्रा की है, ना किसी नवाज शरीफ की है। वो तो हर एक को पता है। कुलभूषण यादव के मामले में कोई डाउट है? सिरिल अलमेडा के मामले में इस ख़ानदान ने किया तो हर एक को पता है। जहाँ इनकी मिलें सऊदीया के अंदर थी, कौन कौन लोग थे वहाँ पर, वो हर एक को पता है। यौम तकबीर को बहैसियत कौम के तौर पर मनाना चाहिए। ये कोई सियासी जमात का कमाल नहीं है। ये उस वक्त की आपकी फ़ौज का, उस वक्त की आपकी ब्यूरोक्रेसी का, उस वक्त की कौम का ये कमाल है। नवाज शरीफ तो मजबूर था। डॉक्टर कदीर साहब का इंटरव्यू सुन ले, उन्होंने कई बातें कही हैं वो समझ आ जानी चाहिए। लेकिन वजह क्या है? हमारे यहाँ ऐसा है कि पता नहीं ये जेब में एटम बम लेकर पैदा हुए थे। जद्दोजहद तो देखे ज़रा कौम की। भुट्टो साहब का किरदार क्या हम भूल जाएंगे? हेनरी किसिंजर जो लफ्ज़ किए थे क्या हम भूल जाएंगे? नहीं भूल सकते हम। और ख़ास तौर पर ये लोग तो जाती उम्रा का शौक़ क्यों है इन्हें? इनका बस चलता तो पंजाब सारा एक हो जाता। ग्रेटर पंजाब के नाम पर ये बैठकर चलते। और इंडिया के साथ आप अंदाज़ा लगाएं कि किस बात की बातें करते हैं। अपना नरेंद्र मोदी तो लगता है घर का कोई बहुत करीबी ताल्लुक़ रिश्तेदारी है। शादियों पे वो घर आ जाता है, आम की पेटियाँ आ जाती हैं। और जब कुलभूषण यादव के बारे में बात करनी हो तो वो रिकॉर्ड की चीज़ें हैं। खुदारा कौम को डोंट मेक फूल, एक्ट लाइक ए स्टेट्समैन। सियासी जमातों का ये कोई वतीरा नहीं है। आप अगर अच्छा क्या कोई मुस्लिम लीग नून ने धमाका किया? ये मुमलकत पाकिस्तान ने किया था। वो ठीक है, उस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ थे, मगर खुदारा डोंट मेक फन ऑफ द नेशन। बहुत बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तानी फ़ौज की और उस वक्त के लोगों की। खित्ते में तवाज़न पैदा किया और पाकिस्तान का कोई हिला नहीं सकता। ये गलत फहमी है, खाम ख्याली है ये PTM जैसे लोगों की, जो मुल्क दुश्मन अनासर लोग हैं। पाकिस्तान खड़ा है अपनी जगह और खड़ा रहेगा। पाकिस्तान है ये, कोई नहीं ले जा सकता इसको। अच्छा, दूसरी बात जो करने वाली है वो मैं तो बहुत पहले कह चुका था। मैं तो 10 साल से लगा हूँ कि शुगर के स्कैम में कौन कौन क्या क्या जो बातें मैं उस वक्त कहता था। स्टॉक की पोजीशन क्या है, सब्सिडी क्यों दी जा रही है, चीनी की स्पोर्ट प्राइस कम क्यों है, चीनी चीनी की पैदावार की लागत का तयन क्यों नहीं हुआ, साइंटिफिक बुनियाद पर क्यों नहीं हुआ। और पीपल्स पार्टी का दौर में वो याद है 40 रुपये फी किलोग्राम चीनी थी, 140 तक चीनी बिकी थी। किसने कर ली? चले पीपल्स पार्टी के दौर में तो हुई, तो नून लीग तो कर ली होगी ना। आप बैठे वो सब्सिडियाँ बचाते फिर रहे हैं। और नहीं जी हमदम मजीद ने दी वो 15% ले ली, बाकी इसने ले ली। भाई सब्सिडी तो कौम की जेब से गई है ना। और जो सवाल है वो सवाल आप रिपोर्ट के सामने मौजूद हैं। फोरेंसिक हो चुका है। मैं डिमांड करता हूँ कि ये सारा मामला लैब के पास जाए। एक एक चीज़ आ गई है,
GIT کی فائنڈنگ آ چکی ہے، اور پھر آگے نیب کو اختیار دیا جائے کہ وہ اس کا دائرہ اختیار 1984 تک لے جائے، جہاں تک اس کا اختیار موجود ہے۔ یہ وہی ہے حدیبیہ شوگر، تو سنتے رہیے نا، ہاں یہ وہی حدیبیہ شوگر کی باتیں ہو رہی ہیں۔ رمضان شوگر مل، چودھری شوگر مل، یہ سارا آپ سنتے رہے ہیں۔ تو یہ موقع اب آ گیا ہے کہ کس طرح، میں تو پہلے بھی کہتا رہا تھا کہ چینی ایکسپورٹ نہیں ہوتی ہے، وہ گھواں آپ نے سن ہی لیا ہے، رپورٹ میں ذکر ہے کہ یعنی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے جتنی چینی ٹرکوں پہ جاتی رہی ہے۔ وہ لگتا ہے ہوائی طور پر چینی سفر کرتی رہی ہے، یا تو جناتی مخلوق آ چکی ہے پاکستان کے اندر، جو ادھر سے چینی کی بوری پکڑتی ہے اور دوسرے ملک میں برآمد ہو جاتی ہے۔ تو یہ موقع ایسا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے اب جانا چاہیے نیب کے پاس، اور نیب اس معاملے کی باقاعدہ یہ پیسے نکل آئیں گے، کوئی مشکل کام نہیں ہے ان کا۔ اور وجہ یہ ہے، کانسیپٹ عجیب سا ہے کہ ثابت نہیں کرتا، فار گاڈ سیک 2 کیسوں میں نواز شریف صاحب کو سزا ہو چکی ہے، باقی میں فرد جرم عائد ہوگا، شہادتیں ہوگی، تو اگر مثال کے طور پر 2 میں سزا ہو گئی تو وہ ہائی کورٹ کا پروسیس پڑا ہوا ہے، سپریم کورٹ کا پروسیس پڑا ہوا ہے۔ یہ ایک پروسیجر ہے جو جان بوجھ کے ملائن یہ 60 سیاستدان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمیں ان چیزوں سے بچنا ہے، اور اگر ان چیزوں سے بچیں گے تو آگے حالات بہتری کی طرف جائیں گے۔ تیسری جو بات کرنے والی ہے وہ عظمیٰ خان جو اداکارہ کے حوالے سے باتیں ہیں، وہ عجیب و غریب سی کہانیاں جنم لے کر ملک ریاض صاحب کو عرف تنقید بنایا ہوا ہے، ان کی ذات کے حوالے سے بڑی باتیں کی گئی ہیں۔ یہ کوئی اتنا بڑا ایشو ہے یا ایسا کوئی معاملہ ہے کہ اس حد تک چلا جائے؟ میں نے بڑی تحقیق کر لی ان کی، عثمان خان ان کا کوئی داماد نہیں ہے، کوئی رشتہ داری، دیکھیں دور آس پاس کی رشتہ داریاں بہت ہوتی ہیں اپنی جگہ، لیکن بیس جو ہے ملک ریاض کو بنا کے ٹارگٹ کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اور دوسرا، ہم فوجداری قانون میں بڑی سمپل سی بات کہتے ہیں، بتایا جاتا ہے کہ یہ چاند رات کا واقعہ ہے، چاند رات کے بعد باقی خاموشی کیوں ہے؟ اگر یہ سارا کچھ ہو گیا تو چاند رات والے دن ہی اندراج مقدمہ کی اگر کوئی درخواست بندی تو دی کیوں نہیں ہے؟ پھر وہ سارا کچھ جو ریکارڈ کے اوپر ہے وہ چیزیں میں بتاؤں گا، میں ابھی موقع اس وقت نہیں ہے۔ صرف دیکھیے ہمیں بے روی سے بچنا ہے۔ کیا ہم لائسنس دے دیں ایسے لوگوں کو کہ وہ ہنستے کھیلتے جو بسے ہوئے گھر ان کو تباہ کرے، انوالومنٹ ان میں اس طرح کی لے آئیں، جس کا دل چاہے، جس کے ساتھ جو کچھ کرنا چاہے وہ آپ کرتے رہیں؟ اس بات کی نہ تو میرا معاشرہ اجازت دیتا ہے، نہ آئین پاکستان اجازت دیتا ہے، نہ ہمارے قوانین کے اندر گنجائش موجود ہے۔ لا ہیز ٹو ٹیک اٹس اون کورس، قانون کے مطابق سارا ہونا ہے۔ اور اب جو سوشل میڈیا پہ اٹھ گیا ہے جی میں کو VIP آدمی ہو گیا ہوں، میری کوئی خاص چیز ہونی ہے، قانون اسی وجہ سے پرابلمس کریٹ کرتا ہے۔ جو قانون کا طریقہ کار ہے، جو مروجہ طریقہ کار ہے، اس کے مطابق یہ سارا ہو کام، اور اس پہ بیان بازی بالکل بند ہونی چاہیے۔ انویسٹیگیشن ایجنسیز بیٹھ کے سارے کام کو دیکھیں، حقائق سارا کچھ سامنے آ جائے گا۔ مگر اس طرح کسی کی پگڑیاں اچھالنا، ایک خاندان، دیکھیں وہ عظمیٰ خان خاندان کا مقابلہ ملک ریاض صاحب کے خاندان سے تو نہیں کیا جا سکتا، کسی طرح سے بھی نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ جو چیزیں سامنے آئی بات تو وہ کر رہی ہے نا، تصویر کے دونوں لوگ سامنے رکھ کے دیکھنے ہیں۔ کوشش کی ہے کہ چیزیں ساری کور کرتا چلوں، اور کوشش کروں گا کہ آئندہ ناغہ نہ ہو۔ اجازت دیجیے گا، بہت شکریہ۔